اب जिस शायर को मैं दावत सुखन दे रहा हूँ वो इसको एक पायदान और ऊपर तक लेके जाएगा. कोई तारुफ की जरूरत नहीं, बड़ा जाना पहचाना चेहरा है. मुल्क में और मुल्क के बाहर भी हर जगह अपनी पहचान बना चुके, अपने खूबसूरत तरन्नुम से, उसके सहर से लोगों को दीवाना बना चुके मोहतरम वारसी साहब, मैं उन्हें दावत सुखन देता हूँ इस छोटे से शेर के साथ कि तुम मोहब्बत को खेल कहते हो, तुम मोहब्बत को खेल कहते हो, हमने बर्बाद जिंदगी कर ली. वारसी साहब, जोरदार तालियों से उनका खैर मकदम. शमीम खान साहब को इस मुशायरे के लिए एक बार फिर मुबारकबाद. एक अजीम शायर के नाम से ये मुशायरा मंसूब है, खुमार बाराबंकवी साहब, जो तारुफ के मोहताज नहीं है. बहरहाल मैं उनको फिर एक बार मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन्होंने उस अजीम शख्सियत के लिए प्रोग्राम रखा जिससे चलते हुए उर्दू शायरी हम तक पहुंची. शमीम भाई के जज्बे को सलाम, बार बार सलाम. यकीनन वो इसके यूट्यूब के ज़रिए बहरहाल जैसे भी सुनेंगे इस प्रोग्राम को तो वो हकदार भी हैं इस चीज़ के. जब लॉकडाउन का ज़माना चल रहा था, मुझे ये जिक्र करना इसलिए ज़रूरी पड़ रहा है कि उन्होंने उस वक्त भी शुअराए किराम को ऑनलाइन मुशायरे पढ़वाए और उसकी बाकायदा पेमेंट की. आपसे दरखास्त है कि एक बार तालियों से आप भी अपनी मौजूदगी का इजहार करें. बहुत बहुत शुक्रिया. आइए खुमार साहब के लिए एक मतला पढ़ता हूँ. आप हजरात बहुत अच्छा सुन रहे हैं, मेरी हिम्मत हो रही है, मगर मैं ये सोच रहा था कि चंद लोग हैं, यहाँ क्या पढ़ा जाए, मगर आप लोगों की अभी तक मौजूदगी, हमारे राव साहब तशरीफ रखते हैं, आप तमाम हजरात हैं, माहिर साहब हैं, अब्दुल कय्यूम साहब हैं रुड़की से और देवबंद वगैरह से. बहरहाल मतला मैं पढ़ना चाहता था खुमार साहब के लिए. मुलाजा फरमाएं कि मेरे सुखन में बुजुर्गों के जो हवाले हैं, मेरे सुखन में बुजुर्गों के जो हवाले, मेरे सुखन में बुजुर्गों के जो हवाले हैं, ये वो चराग हैं जिनमें बहुत उजाले हैं. वाह वाह वाह, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, वाह. मेरे सुखन में बुजुर्गों के जो हवाले हैं, ये वो चराग हैं जिनमें बहुत उजाले हैं. बहुत शुक्रिया. ये वो चराग हैं जिनमें बहुत उजाले हैं. बहुत एक मतला 2-3 शेर तहत में, उसके बाद एक गजल तरन्नुम से. मतला ये है कि साथ रहता इसी मकान में है. इशारों के नावों का नाम शायरी है. आप महसूस कर रहे हैं, दुआओं से नवाज रहे हैं, तो मुझे भी ये शेर याद आए. साथ रहता इसी मकान में है, फासला फिर भी दरमियान में है. क्या बात, फासला फिर भी दरमियान में है. साथ रहता इसी मकान में है, फासला फिर भी दरमियान में है. और तू जो थोड़ा बहुत उड़ान में है, तू जो थोड़ा बहुत उड़ान में है, क्यों समझता है आसमान में है, क्यों समझता है आसमान में है. शेर पढ़ता हूं हजरात के. उसने आंखों से कुछ कहा शायद, उसने आंखों से कुछ कहा रिजवान शायद. भाई, बहुत अच्छे. सदर मोहतरम, उसने आंखों से कुछ कहा शायद, गुनगुनाहट सी मेरे कान में है. वाह वाह वाह, गुनगुनाहट सी मेरे कान में है. और चंद लम्हों की मेहमान है ये, चंद लम्हों की मेहमान है ये, जिस जवानी के तू गुमान में है. क्या बात है, क्या बात है, बहुत अच्छा. जिस जवानी के तू गुमान में है. मतलब पढ़ता हूं साहब. धूप में शामियाने लगे हैं, धूप में शामियाने लगे, धूप में शामियाने
بہت شکریہ عنایت محمد۔ دھوپ میں شامی آنے لگی ہے، وہ خیالوں میں آنے لگے ہیں۔ شعر بطور خاص۔ کوئی جانے غزل بن گیا ہے، کوئی جانے غزل بن گیا ہے، کوئی جانے غزل بن گیا ہے، ہم غزل گنگنانے واہ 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 واہ، بہت خوب بہت ہم خوب، غزل گنگنانے لگے بہت اچھا۔ روئے روشن سے زلفیں ہٹا دو، روئے روشن سے زلفیں ہٹا دو، اب اندھیرے ڈرانے لگے ہیں، بہت خوب بہت خوب، اب اندھیرے ڈرانے لگے ہیں۔ شعر ملاحظہ فرمائے، بہت شکریہ رحمان بھائی، دیکھیں بطور خاص۔ چند پل کی ملاقات کو بھی، چند پل کی ملاقات کو بھی بھولنے میں زمانے لگے، بھولنے میں زمانے لگے ہیں، وہ جدھر سے بھی گزرے ہیں ہنس کر، جدھر سے بھی گزرے، وہ جدھر سے بھی گزرے ہیں ہنس کر، راستے جگمگانے واہ واہ واہ، لگے، راستے جگمگانے لگے، زندہ باد زندہ باد، واہ واہ، وہ خیالوں میں آنے لگے۔ بہت اچھا، بہت شکریہ۔ ان سے وارث نظر جب ملی ہے، ان سے وارث نظر جب ملی ہے، ان سے وارث نظر جب ملی ہے، بن پیے ڈگمگانے لگے، بن پیے ڈگمگانے لگے، دھوپ میں شامی آنے لگے۔ بہت شکریہ، اس پروگرام کا حصہ بنے۔ مطلب پیش کرتا ہوں، صاحب ملاحظہ کر لیں۔ شدت ہجر بڑھانے کی ضرورت کیا ہے، شدت ہجر بڑھانے کی ضرورت کیا ہے، راز دل سب کو سنانے کی ضرورت کیا ہے، راز دل سب کو سنانے کی ضرورت کیا ہے۔ آپ مشاعرے کے آخر تک بیٹھے، یقیناً آپ کو اچھا لگ رہا ہوگا۔ بات نہیں، بہت شکریہ۔ شعر ملاحظہ فرمائیں۔ گفتگو عشق میں ہو جاتی ہے آنکھوں آنکھوں، گفتگو عشق میں ہو جاتی ہے آنکھوں آنکھوں،
سب کو آواز سنانے کی ضرورت کیا ہے سب کو آواز سنانے کی ضرورت کیا ہے ساری دنیا کی نگاہوں سے بچو دل میں رہو ساری دنیا کی نگاہوں سے بچو دل میں رہو میرا دل چھوڑ کے جانے کی ضرورت کیا ہے میرا دل چھوڑ کے جانے کی ضرورت کیا ہے شدت ہجر بڑھانے کی ضرورت کیا ہے شعر ملاحظہ فرمائیں شدت ہجر بڑھانے کی ضرورت کیا ہے تم جو چاہو تو نگاہوں سے قیامت کر دو تم جو چاہو تو نگاہوں سے قیامت کر دو تم کو تلوار اٹھانے کی ضرورت تم کو تلوار بہت شکریہ شدت ہجر بڑھانے کی ضرورت کیا ہے تم جو چاہو تو نگاہوں سے قیامت کر دو تم کو تلوار اٹھانے کی ضرورت کیا ہے تم کو تلوار اٹھانے کی ضرورت کیا ہے شدت ہجر بڑھانے کی ضرورت کیا ہے جی شدت ہجر بڑھانے کی ضرورت کیا ہے تم جو چاہو تو نگاہوں سے قیامت کر دو تم جو چاہو تو نگاہوں سے قیامت کر دو تم کو تلوار اٹھانے کی ضرورت کیا ہے شدت ہجر بڑھانے کی ضرورت کیا ہے بہت شکریہ جس میں سب کچھ ہو محبت کے سوائے وارث جس میں سب کچھ ہو محبت کے سوائے وارث ایسے بازار میں جانے کی
ضرورت کیا ہے، ایسے بازار میں جانے کی ضرورت کیا ہے، شدت ہجر بڑھانے کی ضرورت